वेलकम बैक। नूर मुकद्दम केस जो है इसकी तफ्तीश भी बड़ी तेजी से आगे बढ़ रही है और आज ये मामला पार्लियामेंट के अंदर भी गया है। शीरी मजारी साहिबा ने इस पे गुफ्तगू की। इसके साथ साथ खुरम दस्तगीर साहब जो थे PMLN से, उन्होंने भी इसको अपना तकरीर का मौजू बनाया है। और ऑब्वियसली पूरे मुल्क में ख़वातीन खास तौर पर इस वाक़े से ट्रॉमेटाइज्ड हैं। असेंबली में आज इस हवाले से क्या गुफ्तगू हुई है, जरा सुनिए। ये माँ बेटी बहन का बहाना जो बन जाता है औरतों को तशद्दुद करने के लिए, ये बस बहुत हो गया है। हम नहीं इसको मानेंगे। अब हमारी हुकूमत बहुत क्लोजली फॉलो कर रही है ये केस को। नूर के प्राइम मिनिस्टर खुद फॉलो करते हैं ऐसे केसेस, और अब तक केस बिल्कुल सही राह पे चल रहा है। ये जनाब स्पीकर एक टेस्ट केस है। इस ऐवान के लिए, हुकूमत के लिए एक बराह रास्त चैलेंज है कि इसको कैसे प्रोसिक्यूट किया जाता है। पाकिस्तान की जो खवातीन शहरी हैं, उनको भी राइट टू लाइफ उतना ही है, उनको भी राइट टू प्रॉपर्टी उतना ही है, उनको भी राइट टू प्रोटेक्शन उतना ही है जितना पाकिस्तान के और शहरियों को। आज जो डेवलपमेंट हुई है उस हवाले से हम आपको क्विकली बता दें कि इस केस में मजीद पेशरफ के सिलसिले में मुलजिम की रिहाइश गाह से रिकवर की गई जो फुटेज है उसका लाहौर में फोरेंसिक हुआ है और पॉलीग्राफ टेस्ट भी मुकम्मल कर लिया गया है जाहिर जाफर का। मुलजिम जाहिर जाफर से 20 सवालात किए गए। सवालात के दौरान मुलजिम जाहिर जाफर बेहोश होने की एक्टिंग और मुख्तलिफ किस्म के हीले बहाने करता रहा। यहाँ ये सवाल भी उठा कि भाई ये आखिर लाहौर लेकर जाना क्यों ज़रूरी था। 28 जुलाई की अदालती पेशी में इसमें मुकालमा भी हुआ, तो मुलजिम के घर से जो रिकवर की गई फुटेज की फोरेंसिक तहकीकात के लिए लाहौर जाना ज़रूरी था। मुलजिम जाहिर जाफर के रिमांड में तौसीह की जाए। सरकारी वकील ने अदालत में ये इस्तदा की थी, जिसपे मुलजिम के वकील ने कहा कि जी मुलजिम की तस्वीर भी इस्तेमाल की जा सकती है। सरकारी वकील ने जवाब दिया कि फोरेंसिक सिर्फ लाहौर में मुमकिन है। उस्मान मिर्जा केस में भी मुलजिम को लाहौर लेकर जाया गया था। फिर अदालत ने फरीकैन के दलाइल के बाद मुलजिम जाहिर जाफर के रिमांड में 31 जुलाई तक तौसीह कर दी थी। हमारे साथ जुल्करनैन हैदर साहब मौजूद हैं जो इस पूरे केस की शुरू से तफ्तीश को फॉलो कर रहे हैं, केस को भी फॉलो कर रहे हैं। हुकूमत तो ये कहती है, शीरी मजारी साहिबा ने कहा कि हम बिल्कुल इसको आखिरी मंतकी अंजाम तक लेके जाएंगे। अपोजिशन भी कह रही है कि जी टेस्ट केस है। अभी तक जो आप देख रहे हैं ये इन्वेस्टिगेशन जो है किन खतूत पे जा रही है, क्या ये और किन स्पेसिफिक चीज़ों के ऊपर जो है पुलिस इस वक्त जो है वो फोकस कर रही है? देखिए, इस केस के दो पहलू हैं। एक इन्वेस्टिगेशन है, दूसरा मुहर्रिकात हैं। ये सारा मामला कैसे हुआ। इन्वेस्टिगेशन की बात की जाए तो पुलिस के पास इस वक्त वो एविडेंस मौजूद हैं जो ऐसे केसेस में होने चाहिए। पुलिस के पास आला कत्ल बरामद हो चुका है, फिंगरप्रिंट्स इनसे लिए जा चुके हैं, फोरेंसिक फुटेज की जो है वो हो चुकी है जिसमें वो नज़र आ रहा है तशद्दुद करता हुआ, वो सारा कुछ क्लियर हो चुका है। इतराफ़ उसने किया, लेकिन क्योंकि उसके पुलिस के सामने इतराफ़ी बयान की अदालत में कोई अहमियत नहीं है, मुकर जाए, इसीलिए लाहौर ले जाया गया ताकि पॉलीग्राफिक कराया जाए। वो भी रिपोर्ट जो है आइंदा 102 रोज़ में इस्लामाबाद पुलिस को मौसूल हो जाएगी। ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं ये चलान का हिस्सा बनना है। असल अब चीज़ शुरू होगी कि जो इन्वेस्टिगेशन हुई है उसके अंदर क्या क्या एविडेंस दिए हैं इन्होंने, क्या चीज़ें उसमें रखी हैं कि ये वाकई ये मुलजिम है, यही कातिल है। अगर वो अदालत में होकर भी जाए उस पर अदालत ने फैसला करना है। अगर एक भी चीज़ इधर से इधर हुई तो अदालत शक का फ़ायदा दे के मुलजिम को बरी कर सकती है। पुलिस ने ये बड़ा अच्छा किया है कि एक इंफॉर्मेशन का फ़्लो रोका है इसमें, ताकि चीज़ें जो हैं वो ख़राब ना हो, दूसरा वकील जो है फ़ायदा ना उठाए। जैसे फुटेज जो है CCTV फुटेज वो बाहर नहीं निकली, अगर निकलती तो उसका वकील जो मुलजिम का है वो इससे फ़ायदा उठाता, वो कई उसमें इतराज़ात पॉइंट उठाता कि वो इस केस को। अब इसमें एक अहम चीज़ है कि इस केस को लेंथी नहीं होना चाहिए। ये केस जितना लेंथी होगा उतना ख़राब हो जाएगा, क्यों कि अफसरान बैठे हैं इस वक्त जो इस वक्त काम कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही अगर वो तब्दील हुए तो नीचे चीज़ें चेंज होना या हमारा फोकस चला गया। अभी तो मीडिया हर रोज बात कर रहा है, पार्लियामेंट में बातचीत हो रही है इस वजह से भी, लेकिन इसका फायदा मुलजिम को होता है। जितना केस तवील होता है ना, एविडेंस गायब करना, पीछे से गवाहान को परसू कर लेना, ये तमाम जो मामला हैं। देखिए, हमारे यहाँ ना एक साइकी भी बन गई है। अब ऐसे जब भी केसेस होते हैं तो वकला मशवरा देते हैं मुलजमान को कि आप 10-15 दिन जब तक मीडिया एक्टिव है आप खामोश रहें, इस पर सामने ना आए, इस पर कोई बातचीत ना करें। जैसे ही ये थोड़ी सी हाइप कम होगी उसके बाद वो एक्टिव हो जाएंगे और फिर वो खुफिया राब्ते भी शुरू कर देंगे, वो सुलह का पहलू भी निकालना शुरू कर देंगे। वो दाएं बाएं अभी हम भी सुनने में आ रहा है कि जी वो राब्ते भी कर रहे हैं कि इनसे बातचीत की जाए, खून बहा ले लिया जाए, जी, सुलह कर ली जाए। जी बिल्कुल।
لوگ تو عام طور پہ مثالیں دیتے ہیں جی، ایک ریمن ڈیوس تھا، جی جی یہ بھی امریکن ہے تو یہ بھی قصاص دے دیں گے، اور شرعی طور پر ہے، کوئی غیر شرعی بھی نہیں ہے. تو یہ ابھی لوگ رابطے کر رہے ہیں خاندان سے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی کچھ جی اور بالکل، ذرائع سے بالکل، ان پہ بالکل، یہ چل رہے ہیں. اور پولیس کو یہی ہے کہ پولیس یہ کہتی ہے کہ اگر یہ ہو گیا تو پھر تو ختم ہو جائے گا سارا معاملہ. تو پولیس جو ہے وہ بار بار مدعیوں کو بھی کہہ رہی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو مضبوط رکھنا ہے تاکہ ہم اس کو سزا دلوائیں، کیونکہ اتنے ایویڈنس انہوں نے یقین دلایا مدعیوں کہ ہمارے پاس اتنے ایویڈنس ہیں کہ عدالت میں ہم ثابت کر سکتے ہیں کہ ہی از دی کلر. اچھا ایک اور بات ہے، تو دو مختلف کیسز ہیں نا، ایک تو جو والدین ہیں ان کا ایک علیحدہ معاملہ، ان کے وکلاء بھی علیحدہ ہیں، ظاہر کے وکلاء بھی علیحدہ ہیں. والدین کے وکلاء کون ہیں، اس کے وکیل کون ہیں، فائنل ہو گئے ہیں وکلاء؟ جی جو لڑکی کا وکیل ہے وہ تو شاہ خاور ہیں، ٹھیک ہے. پھر سرکاری وکیل بھی ہو گیا، اور ادھر سے بھی کوئی چیمہ صاحب ہیں وہ ان کے وکیل ہیں. ان کے والدین کو بھی دیکھ رہے ہیں جنہوں نے ابھی ضمانت کے لیے درخواست بھی دی ہے، 4 اگست اگلی ڈیٹ ہے. اب دیکھیں اس میں والدین بھی اگر ضمانت پہ جاتے ہیں نا تو کیس کمزور بھی پڑے گا. اچھا کیوں کہ ان کے اوپر جو الزام ہے، ان کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے جرم کو چھپانے کی کوشش کی ہے. ان کو سب کچھ معلوم تھا، اس کے باوجود انہوں نے پولیس کو نہیں بتایا. انہوں نے پہلے تھراپی ورکس کو فون تھراپی ورکس کو پولیس کو فون نہیں کیا کہ اس کو کور اپ دیا جائے کہ یہ سائیکو ہے، جبکہ پولیس کہتی ہے کہ جب ہم نے اس کو پکڑا ہے یہ مکمل طور پہ ہوش و حواس میں تھا، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ سائیکو تھا، اس نے یہ ایسا عمل کیا. جرم کے بارے میں بتانے کے بجائے اس کو کور کیسے کرنا ہے وہ اس کے اوپر فوکس تھا. یہ کیس ہے بالکل. اب جو ملازمین پکڑے وہ بھی اس لیے. اب نور مقدم جب بھاگتی ہے، اگر اس وقت اس کو ملازم گیٹ سے باہر جانے دیتا تو وہ بچ جاتی، لیکن اس نے روک دیا. کیوں نہیں کسی بھی عقل مند انسان کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. گارڈز مجھے تو لگتا ہے کہ یہ اس قسم کے پہلے بھی عمل ہوتے رہے ہیں اور وہ سارے عادی تھے، اور ان کو ہدایت ہوتی تھی کہ بھئی اگر ایسا ہوتا ہے تو آپ نے یہ ایکشن کرنا ہے. اچھا کوئی اسپیشل پریولیج تو نہیں ہے ان کو جیل میں مل رہا ہے؟ ایسے دیکھیں نا سوشل میڈیا پہ ہر طرح کی خبریں ہوتی ہیں کہ ان کو فون دیا ہوا ہے جیل کے اندر، اس کو نئے کپڑے مل جاتے ہیں، ان کو کوئی اسپیشل پرکس مل رہے ہیں. نہیں ابھی تو وہ جیل تو گیا نہیں، ابھی تو ریمانڈ پر ہے نا. تو نہیں وہ تحویل میں جو ان کے پاس فون ہے، تحویل میں دیکھیں تحویل میں ہے، یہ تو آپ نے دینا ہی ہے. کھانا اس نے مانگنا ہے، آپ نے کھانا بھی اس کو دینا ہے، ٹھیک ہے. اور اتنے دن ہو گئے ہیں تو کپڑے تو چینج کرنے ہی کرنے ہیں، وہ تو آپ اتنا کرتے ہی ہیں. تو یہ تو آپ کو پتہ ہے. پھر چھوٹی موٹی اہلکار بھی خوش ہو جاتے ہیں، ان کو خوش کر دیا جاتا ہے تو وہ اتنا فیور دے ہی دیتے ہیں. یہ تو روٹین میٹر ہے، اس میں کوئی نہیں ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ میں کہتا ہوں جی فیور بھی دیں. بات یہ ہے کہ کیس کیا ہے. کیس اگر اوریجنل ہے، کیس انہوں نے اوریجنل بنایا ہے جو ابھی تک ہماری انفارمیشن ہے، اس کو سزا مل جائے گی. یہ والے جو مرضی کرتے ہیں. ابھی آج جو آپ نے سٹوری دی اس میں آپ نے بتایا ہے کہ اس بچی نے، نور نے میسج کیا اپنے گھر والوں کو. وہ وائس نوٹ ہے یا وہ ٹیکسٹ میسج ہے جو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ بھائی مجھے مت ڈھونڈیے گا ورنہ میں قتل کر دی جاؤں گی؟ یہ کب کیا ہے؟ یہ میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتا دوں کہ یہ نا 2 سال سے ذہنی اذیت کا شکار تھی، ابیوزو ریلیشن شپ میں. اور یہ بھی اطلاعات ملی ہیں کہ جو خاندانی ذرائع ہیں کہ یہ جو ملزم ہے ظاہر جعفر، یہ پہلے بھی 2-3 دفعہ اس قسم کے ایکٹ کر چکا ہے اس کے ساتھ. سیریس نہ صحیح مار پیٹ کر چکا ہے. غالم یہ بھی عام سی بات تھی اور یہ گھر والوں کو معلوم تھا، مگر کوئی ایسی بات تھی جو وہ اکثر خاموش رہتی تھی. اور آپ کو پتہ ہے یہ جب پہلے اس سے ملنے سے پہلے یہ حجاب کے بغیر گھر سے باہر نہیں نکلتی تھی. مذہبی رجحان بھی تھا ان کا، لیکن یہ آہستہ آہستہ پھر یہ چینج ہوئے. ان کے ساتھ کچھ ایسی باتیں بھی آئیں کہ وہ اس کو اچھا نہیں سمجھتا تھا مذہبی رجحان کو بھی. لیکن جس دن یہ مرڈر ہوتا ہے اس دن جب یہ میسج کرتی ہے کہ آپ نے مجھے تلاش نہیں کرنا، نہ ہی پولیس کو کرنا ہے، بتانا ہے ورنہ یہ مجھے قتل کر دے گا. الارم بیلز. جی. اور اس کے بعد یہ کال کرتا ہے اس کے باپ کو، نور مقدم کے باپ کو، اور کہتا ہے کہ میرے پاس نہیں ہے نور مقدم. اس کے بعد انہوں نے جتنے بھی نور مقدم کے دوست تھے یا جو جانتے تھے کہ ظاہر جعفر کی اس کی دوستی ہے تو یہاں پر ہی ہوگا، تو وہ پھر ڈھونڈتے ڈھونڈتے یہاں آئے. جب وہ یہاں پہنچے ہیں تو آگے سین وہ ہو چکا تھا. لیکن وہ جو 3 گھنٹے ہیں ان 3 گھنٹوں کے دوران ان کو چاہیے تھا کہ پولیس کو یہ انفارم کرتے بچی کے والدین. تو اس وقت لوکیشن لینی تھی اور ود ان 5 منٹ پولیس پہنچ جاتی. صحیح.
उस वक्त जो है वो So, किया जाए। ये क्रिमिनल जी। क्रिमिनल रवैया। बहुत शुक्रिया अज़ुल करनैन हैदर हमारे साथ मौजूद थे। मुकदम केस में अभी तक तफ्तीश किस तरह से जा रही है और किन खतूत पे ये इन्वेस्टिगेशन चल रही है, हमें अपडेट कर रहे थे। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बामसूख ज़राए से मुसद्दिक़ा खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट। ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।